आप सूरत नाम पढ़ रहे हैं। सूरत नाम की आयत 98 तक हमने पढ़ा था। और यहाँ पर जो आयत आपने पढ़ी थी उसमें आपको याद होगा, पहले अल्लाह ताला ने इब्राहिम अलैहिस्सलाम का तज़किरा किया, पूरा उनका मुनाजरा आपने पढ़ा है जो उन्होंने अपनी कौम के साथ किया। अच्छा, उसके फौरन बाद अल्लाह वहदहू ला शरीक ने इनामात गिनवाए हैं, वो नेमतें यहाँ पे गिनवाई हैं। और यहाँ से आगे जितना भी तकरीबन सूरत नाम उसमें नेमतों का जिक्र है, वो नेमतें किसी किस्म की कई अकसाम की है, वो अल्लाह ताला ने यहाँ पर बयान की है। ताकि नेमतों के बयान करने का मकसद ही होता है कि नेमतों का ताल्लुक ज्यादातर आमतौर पर फिजिकल चीजों के साथ होता है। जिस तरह आप आसमान को देखते हैं, जमीन को देखते हैं, बारिश को देखते हैं, ये चीजें आप फिजिकल आइज के साथ, नेकेड आई के साथ देख सकते हैं, तो इसको आदमी ज्यादा पसंद करता है मेडिकल चीजों को। तो उसका अब जिक्र किया जाता है, तो हम इसको शेयर करते हैं आपके साथ कि अल्लाह ताला ने यहाँ पर जो आयत नंबर अब 99 जो आपने आज पढ़नी है, 98, उसमें जो 98 वाली आयत आप पढ़ चुके हैं, उसमें अल्लाह वाहदहुल्ला शरीक ने जिक्र किया हुआ है कि आसमान से वह वल्लजी, और वही अल्लाह है जिसने अनज़ला मिनस समाई, मान आसमान से कुछ पानी उतारा। ज़ाहिर है कुछ पानी उतारने का मतलब ये कि सारा पानी उतारता तो हिकमत के खिलाफ है। कुछ पानी उतारा जितना इन जमीन के लिए जरूरी था। फाखरजना बिही नबाता कुल्ली शैइन, और फिर फरमाया हमने उसमें से हर चीज की नबात निकाली। नबातात वेजिटेबल्स कह सकते हैं आप, फ्रूट्स कह सकते हैं, मशरूम्स कह सकते हैं, जितनी भी चीजें आप, जिसे आप ग्रीन वेजिटेबल्स कहते हैं, वो चारे की शक्ल में हो, पाउडर की शक्ल में हो, सारे निकाली। फाखरजना, फिर हमने उसमें से निकाला। हाजिरन, हाजिरा कहते हैं सब उस चीज को। और उसके बाद फरमाया कि वो जो हमने उसमें से चीज निकाली, फिर नुखरिज मिनहु हब्बन मुतराकिबन। राकाबा यार कब का मतलब होता है किसी चीज पर सवार होना। जिस तरह सवारी को कहते हैं राकिब और मरकूब, सवार होने वाला और जिसकी सवारी की जाए। अच्छा, आपने देखा होगा जब आप सवार होते हैं किसी चीज पर तो आप ऊपर होते हैं और वो नीचे होती है। तो आपने देखा होगा जब अनार या मटर का दाना आप निकालते हैं तो आप देखते हैं कि एक दाने के ऊपर दूसरा दाना होता है, सवार होता है, यानी कि एक दाने के ऊपर दूसरा दाना, दूसरे के ऊपर तीसरा दाना सवार होता है। हाँ जी, ये देखा हुआ जी आपने। यस सर। तो वो उसका जिक्र है कि हम उसमें से ना तय दर तय, ऊपर नीचे हम दाने निकालते हैं। और साथ ही ये सारी चीजें फिजिकल आइज के साथ देख सकते हैं। फरमाया फिर मामिन नखली, और वो जो खजूरें हैं, मिन तलिया, उनके शगुफों से गुच्छे पैदा करते हैं। किनवान दानिया, ये किनवान या किनवन की जमा है। किनवन का मतलब होता है खोशे, जो आपको नजर आते हैं खोशों की शक्ल में। और दानिया, ये दना यदनु से निकाला गया है, इसमुल फाइल है। इसका मतलब होता है नीचे झुका हुआ। जिस तरह कुछ चीज आप देखते हैं जब फल लगता है ना तो शाखें नीचे को झुक जाती है। तो अल्लाह ताला ने इसका जिक्र किया है जन्नत के हवाले से भी, कुतूफू हा दानिया, कि उसके जन्नत के जो खोशे हैं वो नीचे झुके हुए होंगे, यानी कि इजीली एक्सेसिबल होंगे। जिस तरह आपके लिए फ्री होम डिलीवरी है, या जिस तरह आप दुनिया में कई एग्जांपल इसकी मौजूद है कि आप अगर बताइए एसी को आपने कम ज्यादा करना हो, एसी के पास जाके एसी को हिला के करते हैं कि दूर से कर सकते हैं। दूर से भी कर सकते हैं। किस तरह करेंगे आप? रिमोट से। हाँ, आप रिमोट से ना वहां जहाँ बैठे हुए वहीं से आप उसको 16 पे ले जाएं, 22 पर ले जाएं, तो ये भी दानिया की एक शक्ल है कि आपके पास एक्सेस मौजूद है। इस वक्त दुनिया में दानिया की कई एग्जाम्पल मौजूद है। जैसे दानिया आप अपनी फूफी, खाला, अंकल से जो अमेरिका बैठे हुए हैं ऐसे ही वीडियो कॉल कर सकते हैं, बात कर सकते हैं। जिस तरह अभी हमारी ये क्लास, ये भी दानिया है कि आप अपने कमरे में मौजूद है, मैं अपने कमरे में मौजूद हूँ, लेकिन हम एक दूसरे के करीब हैं और आप एक दूसरे को देख सकते हैं, सुन सकते हैं और कुरान भी पढ़ सकते हैं। तो ये सारी शक्लें दुनिया के अंदर भी मौजूद है, लेकिन जो कयामत वाले दिन है वो उसकी अंदाजा नहीं लगाया जा सकता कि वो किस तरह होगी। या खास तौर पर खजूरों का जिक्र क्यों किया गया है? सर क्योंकि अरब से वो बहुत मशहूर होंगी इसलिए। जी, एक बिल्कुल सही जवाब है काफी हद तक कि अरब, देखे ना जिस पर आयत, जिस इलाके में आयत नाजुल हुई ना, वहाँ के लोगों का दारोमदार ना खजूर पर था, जैतून पर था, इसी तरह ऊंटों वगैरह पर था। इस तरह एक अंगूर की शराब वगैरह वो बनाकर बेचा करते थे, पिया करते थे। तो अल्लाह ताला ने उनके लिए इसका खास तौर पर जिक्र। तो वैसे तो दुनिया में हर जगह आपको खजूर मिल जाएगी, लेकिन खास तौर पर जो सऊदी अरब है या अरब का इलाका है, ये डिपेंड करता है खजूरों पर और जैतून पर और ये ऊँटों पर और अंगूर वगैरह की चीजों पर, ये खास तौर पर डिपेंड करते हैं। अल्लाह फरमाता है वज़ैतून वर रुमान मुश्तबिहम वगैरह मुतशाबिह। फरमाया कि अब ये इनके मुश्तबे, मुश्तबे से मुराद है मिलती जुलती चीजें। वो ये है कि कभी किसी के पत्ते मिलते हैं, फल मुख्तलिफ हैं, बाद का फल एक होता है, उसका जायका मुख्तलिफ होता है।
آپ دیکھ سکتے ہیں آم کے، ابھی آم کا سیزن آنے والا ہے مینگوز کا، تو اس کے اندر بھی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس میں کوئی آم بڑا ہوتا ہے، کوئی قلبی ہوتا ہے جو کاٹ کے کھایا جاتا ہے، اس کا رنگ کچھ اور ہوتا ہے، اس کے درخت کے پتے کچھ اور ہوتے ہیں۔ اسی طرح آپ پالک اور ساگ کو دیکھ سکتے ہیں کہ ملتی جلتی چیزیں ہیں، لیکن پالک اور چیز ہے، ساگ کے اندر ڈفرنس آپ کو نظر آئے گا۔ اس طرح آپ بیگن دیکھ سکتے ہیں کہ اس کے اندر بھی ملی جلی چیزیں ہیں، کوئی بیگن لمبے ہوتے ہیں، کوئی گول ہوتے ہیں، رائٹ جی۔ یس سر۔ اب یہ وہی مشتبہ، اور یہ اس سے ایک دلیل کیا نکلتی ہے، یہ ان آیات سے یہ اللہ تعالیٰ بھی سمجھانا چاہتا ہے کہ آپ اور میں اور ہم جتنے لوگ یہاں موجود ہیں پوری دنیا میں، چاہے وہ کرسچینز ہیں، جیوز ہیں، ان سب کی باڈیز کا میک اپ فریم ایک ہی ہے، لیکن اس سے نکلنے والے اعمال وہ مختلف ہیں۔ ایک آدمی اپنی باڈی کو یوز کرتا ہے تو وہ چور اور ڈاکو بن جاتا ہے، دوسرا اپنی باڈی کو یوز کرتا ہے تو وہ اللہ تعالیٰ کا ماننے والا بن جاتا ہے، نیک انسان بن جاتا ہے۔ اور یہ دنیا کے اندر مثالیں عام طور پہ واضح طور پہ موجود ہیں۔ اسی طرح عملی طور پر بھی وہی باڈی ہے جس سے کوئی آدمی پلیئر بن جاتا ہے، وہی باڈی ہے جس سے آدمی مزدور بن جاتا ہے، وہی باڈی ہے جو اپنے پروفیشن میں تبدیل ہو جاتے ہیں۔ اس کا مطلب ہے کہ ان سعیکم لشتی، اللہ فرماتا ہے قرآن مجید میں واللیل اذا یغشی والنہار اذا تجلی وما خلق الذکر والانثی، آگے فرمایا ان سعیکم لشتی، بے شک تمہاری کوشش مختلف ہے، یعنی کہ ہر آدمی کوشش تو کر رہا ہے لیکن اس کی کوشش مختلف ہے، کوئی رب کو راضی کرنے کے لیے، کوئی رحمان کو راضی کرنے کے لیے، کوئی شیطان کو راضی کرنے کے لیے، کوئی اپنے نفس کو راضی کرنے کے لیے۔ آپ فرمایا انظروا الی ثمرہ، اپنے پھل کو دیکھو، اذا اثمر، جب وہ تمہارا پھل جو پھل لے کر آتا ہے، وہ جو ویجیٹیبلز ہیں یا وہ جو فصلیں ہیں یا وہ درخت ہیں، وینعی، اور ینعی یعنی کہ جب وہ پھلتا ہے اور اس کا پکنا، یعنی کہ ایک پھل کا لگ جانا، اس کو کہتے ہیں انگوری لگ گئی، اس کے بعد ایک دن پھل پک جاتا ہے، اور آپ کو پتا جب پھل پک جاتا ہے تو اس کا پھر گرنا یقینی ہو جاتا ہے۔ از اٹ رائٹ جی؟ جی سر۔ اس کو نا اگر آپ منڈی میں جائیں تو آپ کو کہے گا ٹپکا، ٹپکا کا مطلب ہوتا ہے ایسا پھل جو خود گرا ہوا ہو اور وہ رائپ ہو جاتا ہے بالکل۔ بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ ہم آم لے کر آتے ہیں کچے، اس کو پھر ہم کیمیکلز کے ذریعے پکاتے ہیں اور پھر اس کو مارکیٹ میں پیش کر دیتے ہیں، اور ان میں وہ ذائقہ نہیں ہوتا جو ٹپکے کے آم میں ہوتا ہے۔ ٹپکا وہ آم کہلاتا ہے جو پوری طرح رائپ ہو جاتا ہے اور وہ خود بہت گر جاتا ہے۔ اس میں بھی نشانی کیا موجود ہے، انسان کو اللہ تعالیٰ نے سمجھا دیا ہے کہ ایک وقت آئے گا تو پیدا ہوگا، ایک وقت آئے گا تو جوان ہوگا، پھر آہستہ آہستہ تو پکنا شروع ہو جائے گا، اور جب تو پک جائے گا تو ایک دن ایسا آئے گا کہ کلو نفس ذائقۃ الموت وانما توفون اجورکم یوم القیامہ فمن زحزح عن النار وادخل الجنۃ فقد فاز۔ اور آپ کو معلوم ہے جب موت آ جائے تو آدمی کے لیے مفر نہیں ہے، وہ اس سے بچ نہیں سکتا۔ تو جس طرح آپ دیکھتے ہیں، آپ نے اس سے مثال بڑی سمپل سی ہے، جب پھل پک جاتا ہے تو لوگوں کی نظر ہوتی ہے اس پر کہ اس کو کاٹ کر لے جائیں۔ بالکل ایسے ہی ہے، جب انسان بڑا ہو جاتا ہے، کسی بھی سٹیج پہ پہنچ جاتا ہے، تو پھر ملک الموت کا آنا لازمی ہو جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ قل یتوفاکم ملک الموت الذی وکل بکم، کہہ دیجئے کہ تمہیں فوت کرے گا ملک الموت جسے اس کام کے لیے مقرر کیا گیا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ جب بھی ہم پھل کھاتے ہیں تو وہ دیکھ لینا چاہیے کہ پھل جو ہم کھا رہے ہیں تو پھل ہمارے پاس پہنچا، موت کا شکار ہو گیا، جب وہ پوری طرح پک گیا تو ہمارے دسترخوان کی زینت بن گیا، حالانکہ اس سے پہلے وہ درخت پر لگا ہوا تھا۔ بالکل ایسے ہی جیسے ہی ہم دنیا سے اپنا کام مکمل کر بیٹھیں گے، ہمارے کام پک جائیں گے، مکمل ہو جائے گا، اللہ کی قدرت کو پہلے سے علم ہے اللہ کو، اللہ تعالیٰ پھر ہمیں اٹھا لے گا اور اس کے بعد ہمیں قیامت کے دن پیش کیا دیا جائے گا۔ اللہ تعالیٰ ہمارا حساب لے گا، اور جس کے دائیں ہاتھ میں نامہ اعمال دیا جائے گا اس کا حساب آسان ہو جائے گا، اور جس کے بائیں ہاتھ میں ہوگا اس کو نقصان اور خسارہ ہو جائے گا۔ فرمایا ان فی ذالکم لآیات لقوم یؤمنون، اب یہ جو اتنی بھی فزیکل چیزیں ہیں، فرمایا اس میں نشانیاں ایمان والوں کے لیے، ایمان والا سمجھ جاتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کیا سمجھانا چاہتا ہے۔ یہاں اللہ تعالیٰ نے سب کا ذکر کر دیا ہے، تو اب آگے اللہ تعالیٰ نے اصل موضوع شروع کیا ہے، وہ یہ ہے کہ وجعلوا للہ شرکاء، انہوں نے اللہ تعالیٰ کے ساتھ شریک بنا لیے۔ پیدا کرنے والا کون ہے؟ اللہ تعالیٰ۔ چیزوں کو بنانے والا کون ہے؟ اللہ وحدہ لا شریک۔ فرمایا انہوں نے جنوں کو اللہ کا شریک بنا دیا، وہ خالقہم، حالانکہ جنوں کو کس نے پیدا کیا ہے؟ ہاں جی بتائیں، جنوں کو کس نے پیدا کیا؟ اللہ تعالیٰ۔ اب کیسی بات ہے خالق اور مخلوق کو اب اکٹھا کر دیں؟ یہ تو دنیا کے اندر بیوقوفی بھی نہیں کوئی آدمی کرتا کہ وہ ایک جو بٹنوں والا موبائل ہے اس کو برابر کر دے، جو اینڈرائڈ ہے، اور چاہے اینڈرائڈ والا موبائل ایپل کے برابر کر دے، آئی فون کے برابر کر دے۔ کیا ایسا ہوتا ہے دنیا کے اندر کہ جو عام موبائل ہے اس کی پرائس بھی وہی ہو اور جو اینڈرائڈ کے موبائل ہے اس کی
प्राइस भी वही हो। इसी तरह आप आगे चले जाएं तो एप्पल के फोन तो अब 7-8 लाख के हैं। तो आप समझते हैं कि जो आदमी इनको बराबर करता है वो बेवकूफ है। जी सर। अच्छा, यहाँ एक सिंपल मैथमेटिकल इसमें एग्जांपल है। देखिए, जो भी मोबाइल मेरे और आपके पास है तो वो मोबाइल ही, मोबाइल तो कई हो सकते हैं, लेकिन यहाँ अल्लाह ताला तो खालिक है, खालिक तो दूसरा है ही कोई नहीं। किस तरह खालिक के मुकाबले में आपको मखलूक को हम शरीक बना सकते हैं, जबकि वो तो उस कैटेगरी में नहीं आती। तो अल्लाह ताला ने यह वादे कर दिया है कि जिनों को ये पुकारते हैं। अब ये जो देवमालाएं हैं ये हर मजहब में मौजूद थी, हिंदुइज्म में भी मौजूद थी शुरू से। इस तरह जितने भी आपको यूनानी दो देवमालाएं आपने पढ़ी होगी, देवमाला का मतलब होता है पैंथियन। पैंथियन का मतलब होता है कि उन्होंने ना हर चीज का देवता बनाया होता है। ये बारिश का देवता है, ये नफे का है, ये नुकसान का है, ये इसका है, ये उसका है। तो अरब के अंदर बाज फिरके ऐसे थे जो खबीस जिन्नात की पूजा करते थे, और खबीस जिन्नात की पूजा इसलिए की जाती थी कि वो अकीदा रखते थे कि हमें नुकसान पहुंचाते हैं या नुकसान पहुंचाने पर कादिर है। तो ये सूरह जिन पूरी मौजूद है। सूरह जिन के अंदर भी अल्लाह ने इनका जिक्र किया हुआ है कि जब इंसानों ने जिनों को अपना मुश्किल कुशा मान लिया, हाजत रवा मान लिया, तो वो जिन जो है ना फजादुहुम रहाका, वो फिर सरकशी में आगे बढ़ गए कि ये अशरफ होने के बावजूद हमें मुश्किल कुशा मार रहे हैं। तो जिनों के अंदर ना सरकशी आ गई कि हम कुछ चीज है। तो अल्लाह ताला फरमाता है कि इन्होंने जिनों को अल्लाह ताला का शरीक बनाया हुआ है, वो खालका, और हालांकि अल्लाह ने उनको पैदा किया है। और आपको ये भी मालूम है कुरान मजीद से कि जिन जो है वो किसी एक बशर के ताबे थे, जिसको अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में नबी के नाम से याद किया हुआ। वो कौन है जी? कौन से नबी हैं जी? सुलेमान। हजरत हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम। जी, सुलेमान अलैहिस्सलाम। तो अब वहां पे आप सूरह सबा में पढ़िएगा, सुलेमान अलैहिस्सलाम के आयत में जो सूरह सबा के अंदर मौजूद है, अल्लाह ताला ने सारी बात ही वादे कर दी है। पहली बात तो ये कि जिनों को उन्होंने कैद किया होता था, जिनों को वो मारते भी थे, और वो पता है सुलेमान अलैहिस्सलाम इंसान थे। इसके साथ ये भी है कि जब सुलेमान अलैहिस्सलाम पर अल्लाह ताला फरमाता है फलम्मा क़ज़ैना अलैहिल मौत मा दल्लहुम अला मौतिही इल्ला दाब्बतुल अर्ज़ि ताकुलु मिन सअता फलम्मा तबय्यना। फरमाया कि जब अल्लाह ताला ने फैसला कर लिया सुलेमान अलैहिस्सलाम को फौत करने का, तो जिनों को नहीं पता लग सका कि सुलेमान अलैहिस्सलाम फौत हो चुके हैं। जिन काम करते रहे, सुलेमान अलैहिस्सलाम फौत हो चुके। अच्छा, सुलेमान अलैहिस्सलाम जिस कमरे में हुकूमत चलाते थे या जो उनका ऑफिस था, तो वो लोग चूंकि समझते पहले ही समझते थे कि सुलेमान अलैहिस्सलाम मतलब उनके काम बड़े अजीब थे, जिनों पे हुकूमत है, हवा पर चलते हैं, तो लिहाजा वो ये समझते रहे कि आमतौर पर कि शायद ये किसी वहम काम में मसरूफ है। लिहाजा किसी की हिम्मत नहीं हुई उनके कमरे में जाने की, उस जगह पे जाने की जहां पर वो काम करवा रहे थे, कंट्रोल कर रहे थे। तो जब दाबतुल अर्ज़, दीमक उठी, दीमक ने उनकी लाठी खा ली, तो सुलेमान अलैहिस्सलाम जमीन पे गिर पड़े। फलम्मा खर्रा, और आपको पता है इस पूरे अरसे में न जाने वो कितना अरसा है, जब बैतुल मक़दस मुकम्मल हुआ तो जिनों को पता नहीं चल सका कि सुलेमान अलैहिस्सलाम फौत हो चुके हैं। तो अब यहाँ से क्या साबित होता है कि आज जिन इल्म गैब जानते हैं? नहीं। वाज़ेह हो गया कि जिनों को इल्म गैब होता, लौ कानू यअलमूनल गैबा मा लबिसू फिल अज़ाबिल मुहीन। सूरह सबा में अल्लाह फरमाता है अगर ये गैब जानते होते तो इस मुसीबत में क्यों पड़े रहते। जैसे ही उनको पता चलता सुलेमान अलैहिस्सलाम फौत हो चुके हैं, फौरन छुट्टी कर जाते, खत्म हो जाती बात। तो अरब के लोग जो है ना, वो अल्लाह ताला के लिए बेटे बेटियां भी बनाया करते थे, फरिश्तों को अल्लाह ताला की बेटियां कहा करते थे। इसी तरह बाज के नजदीक की आयत उन जिंदीकों और मजूसियों के बारे में है जो दो खालिक मानते हैं। वो कहते हैं कि जो यजदा है, यजदा इज द क्रिएटर ऑफ गुड गुड थिंग्स, जो अच्छी चीजें वो यजदा ने पैदा की हैं। ठीक है जी, जैसे इंसान है, जानवर है, या वेजिटेबल्स हैं, या फ्रूट्स है। और हर बुरी चीज जैसे जिसमें शर है, जैसे सांप हो गया, दरिंदे हो गए, ये प्रीडेटर्स हो गए, या और जानवर जितने भी आपको नुकसान पहुंचाने वाले, या तारीकी हो गई, अंधेरा हो गया, फरमाया इसको, ये कहते थे कि ये इसको शैतान ने पैदा किया, और उसको शैतान को अहरमन कहते थे। ये मजूसियों का अकीदा है। मजूसियों का अकीदा ये है कि अच्छी चीजें यजदा ने पैदा की हैं, बुरी चीजें अहरमन ने पैदा की हैं। तो इसका मतलब एक अच्छा गॉड है, एक बुरा गॉड है। तो इसका भी अल्लाह ताला ने यहाँ रद्द कर दिया। हालांकि अच्छे काम का, बुरे काम का, अच्छी चीज का, बुरी चीज, दोनों का खालिक अल्लाह सुब्हानहू व तआला, उसमें उसकी क्या हिकमत है ये आप जारी तौर पर भी समझ सकते हैं। आप जानते हैं कि कितने रेप्टाइल्स हैं जो आपके चीजों को खा जाते हैं, जो आपको नुकसान पहुंचाने वाली है। और आपने एक जानवर देखा होगा, वल्चर, वल्चर कहते हैं गिद्ध को। बता सकते हैं गिद्ध का क्या काम है? सर जितना भी मर्दार होता है उस सबको वो गिद्ध जो है वो खा जाती है ना, देखिए जितना भी आप मर्दार होता है विरानो में। बिल्कुल बिल्कुल माशाल्लाह। यानी कि आप देखते हैं कि हमारे तरक्की याफ्ता ममालिक में एक पूरा वेस्ट मैनेजमेंट का निज़ाम है,
اور جتنا ترقی یافتہ ملک ہو اس کا ویسٹ مینجمنٹ کا نظام اتنا ہی اسٹرانگ ہوگا. ویسٹ مینجمنٹ کیا ہے کہ لوگ آتے ہیں ویسٹ اٹھاتے ہیں اس کو ڈسپوز آف کرتے ہیں. اور اللہ تعالیٰ کا دیکھیں نظام کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے گدھ بنائے ہوئے اور گدھ اسی وقت ہی آتے ہیں جب جانور مر گیا ہو. پھر وہ اس طرح اس کی صفائی کرتے ہیں کہ پورے ماحول کے اندر کوئی بدبو باقی نہیں رہتی. اب اللہ تعالیٰ کا یہ نظام نہ ہوتا تو آپ بتائیے کہ دنیا تو گند سے بھر جاتی, ربش سے بھر جاتی. یہ اللہ تعالیٰ کی حکمت ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اسکیونجرز بنائے. اسکیونجرز کا مطلب ہوتا ہے ایسے جانور جو مردار پہ گزارا کرتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ انہوں نے وخانہ لہو بنین و بناتن, انہوں نے اللہ تعالیٰ کے لیے بیٹے بنا لیے, و بناتن اور بیٹیاں بنا لی, بغیر علم, اس کا علم ان کو کوئی نہیں ہے, نہ بیٹے کی کوئی دلیل ہے نہ بیٹیوں کی کوئی دلیل ہے. کسی نے عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں کہہ دیا, کسی نے عزیر کے بارے میں کہہ دیا علیہ الصلوۃ والسلام, کسی نے فرشتوں کے بارے میں کہہ دیا بغیر علم. کوئی علم ہے نہیں موجود, کوئی قرآن و سنت کے اندر موجود نہیں ہے, کوئی بائبل کے اندر موجود نہیں ہے, کوئی تورات کے اندر موجود نہیں ہے. انہوں نے خود بنا لیا. سبحانہ, اللہ پاک ہے. یہ سبحانہ کا لفظ اس وقت بولا جاتا ہے جب آپ اللہ تعالیٰ کو ان تمام صفات سے جو اللہ تعالیٰ کے لیے بنائی جاتی ہیں اور اللہ کی ذات, اس کی صفات اور اس کی شان کے لائق نہیں ہے, اس وقت آیا تو سبحان اللہ. تو فرمایا اللہ تعالیٰ تو پاک ہے, و تعالیٰ وہ بلند ہے, اما یصفون, جو یہ چیزیں اللہ کے ذمہ لگا رہے ہیں, یا اللہ تعالیٰ کو جن ایڈجیکٹیو سے, ایڈجیکٹیو آپ سمجھتے ہیں صفتیں, اس میں یہ صفت ہے, اس میں یہ صفت ہے. فرمایا جتنی بھی صفتیں ہیں, جتنی بھی ایڈجیکٹیوز ہیں اور جتنی بھی چیزیں اللہ کے ساتھ منسوب کر رہے ہیں, اللہ تو ان سے بلند ہے, اللہ تعالیٰ کو اس کی ضرورت نہیں ہے. اور وہ کون ہے؟ بدیع السماوات والارض. بدیع ہے بدعت سے. بدعت کا مطلب ہوتا ہے کسی چیز کو بغیر نمونے کے بنا دینا. آسمان اور زمین پہلے بنے نہیں ہوئے تھے, اللہ تعالیٰ نے بنا دیے. اس نے خلق السماء والارض, اللہ نے آسمان بنایا, پھر زمین بنائی. پہلے اللہ نے زمین کو بنایا, پھر آسمان کو بنایا. خلق السماوات والارض, پھر فرمایا بغیر عمد ترونھا, ہم نے آسمان بنایا بغیر ستونوں کے, بغیر کوئی دیوار نہیں, آسمان کی چھت قائم ہے. پھر فرمایا وجعلنا السماء سقفا محفوظا, محفوظ چھت ہے. زمین کے بارے میں فرمایا والارض بعد ذلک دحاھا, کہ ہم نے زمین کو پھیلا دیا اور تمہارے لیے فرش بنا دیا. جعل لکم الارض فراشا, زمین کو تمہارے لیے فرش بنا دیا, دسترخوان بنا دیا, تاکہ تمہیں یہ مطلب موقع دے رہنے کا, رہائش کا. اور ان تمیدہ بکم, پھر اس کے اوپر ہم نے پہاڑ رکھ دیے. پہاڑ آج سائنس ثابت کرتی ہے کہ پہاڑ کیلوں کی شکل میں ہے, کہ نیچے سے نکیلے ہیں. جس طرح آپ دیکھتے ہیں کاغذ کو بچے نوٹس بورڈ پر لگاتے ہوئے نا ایک پن کا استعمال کرتے ہیں خاص, جو اوپر سے گول ہوتی ہے. بتا سکتے ہیں اس کے پن کا کیا نام ہے؟ جی تھم پن سر. جی بالکل, تھم پن. میں آپ سے اس لیے پوچھنا چاہا, آپ کو آپ کے پاس ایک کاغذ ہے, آپ چار کونوں پہ نا تھم پن لگا دیتے ہیں, اور تھم پن لگانے کا آپ ہی بتائیں کیا فائدہ ہوتا ہے؟ وہ درستے کہتے ہیں وہ کاغذ وہاں سٹک کر جاتا ہے, ہوا سے اترتا نہیں ہے. ہوا چلتی ہے, اس کے باوجود وہ ٹھہرا رہتا ہے. اسی طرح اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ ہم نے جبال جو ہے نا, جبال, ان کو اوتادن یعنی کہ کیل بنا دیا تاکہ زمین ہلے نا. زمین کے ہلنے کی کیا دلیل ہے؟ ایک تو زلزلہ آتا ہے زمین ہل جاتی ہے اللہ تعالیٰ کے حکم سے. دوسری آپ کو پتا ہے کہ جتنی بھی فزیکل فارمز ہیں تو فزیکل فارمز آف انرجی کنورٹ کی جاتی ہے. جیسے ایک چیز کے اندر کوئی انرجی موجود ہے, آپ اس کو کنورٹ کر کے لے آتے ہیں. فار ایگزامپل پیٹرول ہے. اب پیٹرول ایک لیکوڈ کی شکل میں ہوتا ہے, لیکن آپ نے جو انجن بنایا ہوا ہے گاڑی کا, وہ اس پیٹرول کے اندر جو طاقت آگ والی موجود ہے, جلنے والی, اس کو میکینیکل انرجی میں کنورٹ کرتا ہے, اور وہ میکینیکل انرجی آپ کے لیے یوزفل ہو کر آپ کی گاڑی کو چلاتی ہے. ایگری جی؟ جی سر. جی سر, کائنیٹک انرجی چینج ہو جائے گی. بالکل, آپ فزکس والے بتائیں, والے نے پڑھا ہوگا نا, ایک ہے پوٹینشیل انرجی ہے, ایک کائنیٹک انرجی ہے, پھر ایک میکینیکل انرجی ہے. اب آپ نے ایک خاص طریقے کے ساتھ پسٹن اور انجن کو بنا کر وہ جو پیٹرول کے اندر طاقت موجود ہے, وہ آپ کو یہ ماننا پڑتا ہے کہ پیٹرول کی طاقت کو کنورٹ کیا تو گاڑی چلی. اسی طرح آپ کو پتہ ہے سارا پیٹرول, گیس, یہ کہاں پر موجود ہے؟ کہاں پر موجود ہے؟ زمین کے اندر. تو اگر یہ چلنا شروع, وہاں پر بھی یہی سسٹم شروع ہو جائے میکینیکل والا, تو زمین کیا کرنا شروع کر دے گی؟ موومنٹ سٹارٹ ہو جائے گی. موومنٹ سٹارٹ ہو جائے گی. تو موومنٹ جب سٹارٹ ہو جائے گی تو اللہ تعالیٰ نے دیکھے آپ پہ کتنا فضل کیا ہوا ہم پر, کہ ہم نے دیکھا نہیں کبھی سے. افلا ينظرون الى الابل كيف خلقت والى السماء كيف رفعت والى الجبال كيف نصبت. فرمایا تم پہاڑوں کو نہیں دیکھتے کہ کس طرح ان کو گاڑا گیا ہے, کس طرح ان کو نصب کیا گیا ہے. اما يتساءلون جو 30واں پارہ شروع ہوتا ہے اس کے اندر والجبال اوتادا وخلقناكم ازواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا.
वजअलना सिराजम वहाजा वअंज़लना मिनल मुसिराति माअन सज्जाजा। तो आयत वहां से पढ़ सकते हैं। फरमाया अन्ना यकूनुल वलद, उसकी वलद औलाद कैसे हो सकती है, वलम तकुल लहू साहिबा, उसकी तो कोई जौजा बीवी नहीं है। अल्लाहु अकबर। यानी कि अल्लाह ताला की जौजा बीवी का ताल्लुक किससे होता है कि इंसान को जौजा ये बीवी की जरूरत होती है नस्ल के लिए, औलाद की जरूरत होती है कि बुढ़ापे में मैं वीक हो जाऊंगा, मैं कमजोर पड़ जाऊंगा, औलाद मेरा काम कर देगी, मेरे काम आ जाएगी। तो बताइए अल्लाह ताला को भी कमजोरियां हैं तो उसको औलाद की जरूरत हो। नहीं सर। तो लिहाजा फर्म अब ये ना इसको कहते हैं इंडक्टिव और डिडक्शन दोनों आ गई। लॉजिकली प्रूव हो गया कि जब बीवी नहीं है तो औलाद कहाँ से होगी। ये बात भी समझ लेनी चाहिए कि जितने भी टूल्स हैं औलाद के वो साझा है कि बीवी के थ्रू है। बीवी एक ऐसा ऑर्गन यानी कि एक ऐसा एलिमेंट है कि जिसके जरिए रिप्रोडक्शन होती है, बेटा पैदा होता है या बेटी पैदा होती है। तो जब मान लिया जाए, जब साबित हो जाए कि बीवी नहीं है तो औलाद खत्म हो जाती है, औलाद हो ही नहीं सकती। और मैं वो खाला का कुल्ला शहीन, उसने तो हर चीज पैदा की हुई है। ये लोगों की बातें हैं जिन्होंने किसी ने हिंदुओं के अंदर आप जाए तो त्रिमूर्ति उन्होंने बना दी, त्रिमूर्ति में बनाया कि ब्रह्मा है, विष्णु है, शिवा है। ईसाइयत के अंदर आए तो उसके अंदर भी त्रिमूर्ति मौजूद है, ये खुदा है, ये बेटा है, ये रूहुल कुदस है, या मरियम को वो डाल देते हैं बाज लोग। इसी तरह आप देखें यूनान के अंदर भी ज़्यूस के नाम से कई ट्रिनिटीज मौजूद है। और आपकी जो मैथमेटिक्स में ट्राइंगल है, तो ट्राइंगल जो है ना, तीन कोनों वाली ट्राइंगल, उसका भी यही जाब्ता बनाया जाता है कि देयर आर थ्री वर्टिसेस ऑफ द ट्राइंगल ए बी एंड सी, और इन वर्टिसेस के ऊपर ट्राइंगल ठहरती है। इसी तरह आप देखते हैं जो नेस्ले की कंपनी है, इसके आप बोतल पे आप देखें तो आपको क्या नजर आएगा, उनका क्या निशान है पानी वाली बोतल के ऊपर। सर ये टेट्रा ही होता है ना? नहीं, आप गौर से देखें, उसमें तीन बंदे बैठे हुए हैं, एक आदमी, एक बच्चा और एक लड़की। गौर से देखिएगा नेस्ले की जी सर, जी सर, सर जी सर, स्केच बना हुआ है। कि उसमें एक लड़का है, आदमी है ग्रोन अप, उसके साथ एक बीवी यानी कि उसकी शो की हुई है, साथ एक हाँ लड़का। जी। अब देखिए, जी सोचने वाली मैं आपको सोचने की लिए दावत दे रहा हूँ ना। देखिए एक फैमिली के अंदर 6-7 बच्चे नहीं हो सकते, नहीं, हो सकते हैं सर। 5 भी हो सकते हैं, 10 भी हो सकते हैं। तो वहां तीन का कंसेप्ट वही बैक साइड पे ही है। ये तीन का कंसेप्ट वही से ही आ रहा है कि वो जो इन्नल्लाह सालिसु सलासतिन, कि बेशक अल्लाह ताला जो है वो तीन में तीसरा है। तो अल्लाह ताला ने ये जो चीज है ना, ये ईसाइयत और यहूदी, ये लोग मुसलमानों में इस तरह की आइकन्स को जरूर फैलाते रहते हैं। इस तरह $1 नोट है, जी तो आप जब $1 नोट को निकालेंगे ना तो उसके ऊपर आपको एक आग बनी नजर आएगी। एक आग बनी हुई है और नीचे वो यहूदियों ने स्लोगन दिया हुआ है कि न्यू वर्ल्ड ऑर्डर, कि ये न्यू वर्ल्ड ऑर्डर है। और न्यू वर्ल्ड ऑर्डर जो है वो चलेगा डॉलर्स की बेस पर, डॉलर स्ट्रांग हो जाएगा और डॉलर के ऊपर सारी इकोनॉमी जो है वो हम इसको इस्तेमाल करेंगे। तो क्या ऐसा हो रहा है कि नहीं? हो रहा है सर। आपके पास डॉलर बेस्ड इकोनॉमी। कितने लाखों करोड़ों रुपया मौजूद हो, डॉलरों में जाके कुछ भी नहीं रह जाता। तो अल्लाह ताला फरमाता है जी सर। कोई इसकी बीवी नहीं है, उसने हर चीज को पैदा किया है। और वो हुआ बिकुल्ली शईन अलीम, वो हर चीज को जानने वाला है। अल्लाह अकबर, हर चीज को जानने वाला है। ज़ालिकुमुल्लाह, फरमाया ये है अल्लाह जो तुम्हारा रब है, ये अल्लाह है जो तुम्हारा रब है। ये कोई तस्लीस का, ये ट्रिनिटी का मोहताज नहीं है। ला युशरिकु फी हुक्मी अहदा, अल्लाह अपने हुक्म में किसी को भी शरीक नहीं करता। ला इलाहा इल्लाहु, अल्लाह ताला का कोई उसके अलावा कोई इलाह नहीं है, कोई मुश्किल कुशा, कोई हाजत रवा, कोई बिगड़ी बनाने वाला नहीं है। खालिकु कुल्ली शईन, वो तो हर चीज का पैदा करने वाला है। जिनका तुमने नाम लिया, जिन वो भी अल्लाह ने पैदा किए, फरिश्ते वो भी अल्लाह ने पैदा किए, नबी वो भी अल्लाह ने पैदा किए, उज़ैर वो भी अल्लाह ने पैदा किए, ईसा अलैहिस्सलाम वो भी अल्लाह ने पैदा किए, सारे नबियों को अल्लाह ने पैदा किया। आदम अलैहिस्सलाम से लेकर फिर सारी मखलूकात को ना सिर्फ अल्लाह ने पैदा किया है, बल्कि अल्लाह ताला ने हल्का सुम्मा हदा, उसको हदायत भी दी है। उकाब है, ईगल है, वो आप देखते हैं 250 की स्पीड से वो जमीन पर आता है और चीज को उठा के ले जाता है। वो कितने मील से चीज को देख लेता है। हर चीज को अल्लाह जी ताला ने सर। पैदा करके हदा, उसको वो चीज भी सिखा दी है। इसको कहते हैं बाय डिफॉल्ट। बाय डिफॉल्ट शेर का जो बच्चा है ना, बाय डिफॉल्ट वो पंजों से पकड़ता है। बाय डिफॉल्ट जैसे ही पैदा होता है, थोड़ी देर में आप देखेंगे खड़ा हो जाता है, और थोड़ी देर में आप देखेंगे वो पंजों से और अपने मुंह से जो है ना वो चीजों को पकड़ रहा होगा। उसके अंदर ये चीज बाय डिफॉल्ट मौजूद है। फरमाया फाबुदूहु, तो तुम उसकी इबादत करो। वो हुवा अला कुल्ली शैइन वकील, वो हर चीज को, हर चीज का वकील है, हर चीज का कारसाज है। कारसाज का मतलब होता है कि जो हर काम को करने वाला हो। और आप मेरे या किसी के सुपुर्द कर देना काम, तो आपको धड़का लगा रहेगा। क्या धड़का लगा रहेगा जी आपको? पता नहीं कंप्लीट होता है या नहीं होता है, या कोई कमी बेशी ना रह जाए। आप मुलाजिम को पैसे देते हैं ना, वो मुलाजिम आपके पैसे लेकर अमेरिका पहुंचा होता है धोखा दे के। ऐसा हो जाता है कभी कभार?
चीज Yes, sir. अमेरिका तो नहीं पहुंचता लेकिन अच्छा गाइड कहीं ना करते हैं। कहीं जरूर। इजी एग्जाम्पल आप ले लें, आप बच्चे को दही लेने के लिए भेजते हैं तो बच्चा जनाब जी दही लेने के साथ चॉकलेट आपने 2 ले आता है, ठीक है जी, और वो आपको आगे जी कहता है सर। कि अभी इतने की चीज थी, अबू इतने की चीज थी, वो 20 रुपए वो बीच में से एंटी कर लेते हैं, ठीक है जी। इसका मतलब है आपने उसको स्पुर्द किया, उसको कुछ और कर दिया। अच्छा, दूसरा स्पुर्ददार ये भी है कि बाज़ बार जिसके स्पुर्द किया जब वैसे फौत हो जाते हैं, कभी बीमार पड़ जाता है, कभी वो कहता है मुझसे आपकी अमानत जाया होगी, तो बताइए वो कौन सा कारसाज है जिसके पास कोई चीज जाया नहीं होती। अल्लाह ताला। तो वकफा बिल्लाहि वकील, अल्लाह फरमाता है कि अल्लाह काफी है, जब भी चीज स्पुर्द करनी है तो अल्लाह की स्पुर्द कर दे, जब भी चीज को देना है तो अल्लाह की स्पुर्द कर दे, वो आपकी जाया नहीं जाएगी। फरमाया ला तुदरिकुल अबसार, आंखें उसका इदराक नहीं कर सकती, आंखें उसका इदराक नहीं कर सकती, वो हुआ युदरिकुल अबसार, और जबकि अल्लाह सुब्हानहू व तआला वो आंखों का इदराक करने वाला है। इसका मतलब है आदरा का, युदरिकु का मतलब होता है किसी चीज को अटेन कर लेना या किसी चीज को अच्छी तरह समझ लेना कि चीज क्या है। आदरा का युदरिकु, इदराक करना किसी चीज का। तो अल्लाह ताला यहाँ क्या फरमा रहा है कि वो कोई भी आंख किसी किसी की आंख भी अल्लाह ताला का इदराक नहीं कर सकती, ठीक है जी। और वो हुआ युदरिकुल अबसार, वो सारी आंखों को देखने वाला है, वो सारी आयात को, जो भी दुनिया में चीजें मौजूद है उसका उसको इदराक मौजूद है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला हर चीज के हालात से वाकिफ है, उसके दिल के हालात से वाकिफ है, हर चीज से उसको उसको पता है हर चीज किस तरह है, कैसे और क्यों है, जबकि आप अल्लाह ताला का इदराक नहीं कर सकते। ला तुदरिकुल अबसार, वो हुआ, अच्छा उसका आगे अल्लाह क्या फरमाता है, वो हुवा लतीफुल खबीर, कि अल्लाह ताला लतीफ है और खबीर है। अल्लाह इतना लतीफ है कि आंखें उसको नहीं देख सकती, और वो हुवा युदरिकुल अबसार, वो इतना खबीर है कि वो आंखों को देख लेता है और आंखों की खियानत को भी जानता है, आंखों की खियानत को भी जानता है। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला, ये आप सूरह नजम के अंदर भी पढ़ सकते हैं, ये आयात, इस आयात की तफसील जो है सूरह नजम के अंदर भी मौजूद है। और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो सूरह नजम है, बाज लोग यहाँ से दलाइल लेते हैं, असल में ये है कि अल्लाह ताला को कोई आंख दुनिया में नहीं देख सकती। उसकी एक दलील तो सूरह आराफ के अंदर मौजूद है, किस नबी ने ख्वाहिश जाहिर की थी अल्लाह को देखने की, अच्छा हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम। तो मूसा अलैहिस्सलाम को फिर क्या नतीजा निकला, मूसा अलैहिस्सलाम जमीन पे गिर पड़े, पहाड़ रेजा रेजा हो गया, और उन्होंने उठ के क्या कहा था, तू कि या अल्लाह मैं तौबा करता हूँ, वाना अव्वलुल जी मोमिनीन, इस सर। बात पर मैं पहला ईमान वाले लाने वाला हूँ कि दुनिया में तुझे कोई नहीं देख सकता। अना अव्वलुल मोमिनीन, उन्होंने वहां खुद कहा सूरह अराफ में कि मैं पहला ईमान लाने वाला हूँ कि वो ये मानता है कि अल्लाह ताला को कोई इस दुनिया में नहीं देख सकता। एक बात ये है, और दूसरी बात ये है कि जो सूरह नजम के अंदर आयात मौजूद है उनका सियाको सुबाक बताता है कि उसके अंदर जिब्राईल अलैहिस्सलाम को देखने का जिक्र मौजूद है, ठीक है जी, जिब्राईल अलैहिस्सलाम जी को सर। देखने का जिक्र मौजूद है। और जी सही सर, वो मुस्लिम, जो काबा का फैन वाला बात आती है ना। बिल्कुल बिल्कुल, और उसके अंदर मजीद ये चीज है कि हाँ। सही मुस्लिम में आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा की हदीस जो उनसे उनके भतीजे मसरूक ने पूछी थी, तो वो कहते मेरे रोंगटे खड़े हो गए। आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा ने फिर वादे करके फरमाया कि वो जो काबा कौसैन, वो सबसे पहले मैंने पूछा था नबी अलैहिस्सलाम से। अल्लाह हू, वो 3 बातें आप सुन लें। एक बात ये थी कि जो शख्स ये कहे कि मैं नबी अलैहिस्सलाम ने अल्लाह को देखा है तो उसने अल्लाह पर बड़ा बुहतान बांधा। तो उन्होंने फिर मसरूक ने आयशा रजी अल्लाह तआला से पूछा कि अल्लाह ताला तो फरमाता वाला कद राहु बिल उफुकिल मुबीन या वाला कद राहु नज़लतुन उखरा, तो आयशा फरमाती है कि मैं उम्मत में सबसे पहली हूँ जिसने नबी अलैहिस्सलाम से ये बात पूछी थी कि ये क्या मसला है। तो आप अलैहिस्सलाम ने खुद फरमाया कि वो तो जिब्राईल अलैहिस्सलाम है, मैंने उन्हें उनकी उस सूरत में जिसमें उन्हें पैदा किया गया था इन 2 मरतबा के अलावा नहीं देखा, कि मैंने उन्हें आसमान से उतरते हुए देखा तो उनके अजीम वजूद ने आसमान और जमीन को आपस में भर रखा था। अल्लाह अकबर। तो ये फिर अल्लाह ताला की आयत पढ़ी आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा ने, ला तुदरिकुल अबसार व युदरिकुल अबसार। अच्छा, इससे वाज़ेह हो जाता है कि जब नबी अलैहिस्सलाम खुद सराहत कर दे तो फिर किसी और की तफसीर का एतबार नहीं किया जाएगा, ठीक है जी। जी समझ सर। आ गई जी बात की। यस सर। देखिए नबी अलैहिस्सलाम खुद बता रहे हैं कि वो उससे मुराद जिब्राईल अलैहिस्सलाम है, तो हम किसी और की बात किस तरह तस्लीम कर सकते हैं, जबकि नबी अलैहिस्सलाम की ये बात किताबुल ईमान सही मुस्लिम में मौजूद है, और उनकी प्यारी बीवी, हमारी माँ, हमारे इंतहाई मोहतरम वालिदा, मोमिनों की माँ आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा इसको बयान कर रही है। तो फरमा इस, अच्छा ये जरूर है कि क़यामत वाले दिन अल्लाह ताला को आप देख सकते हैं। अच्छा ये स्टेजेस आप देखते हैं, स्टेजेस में भी कोई फर्क नहीं है, ये भी समझते हैं आप बात। वो ये है कि एक आदमी डॉक्टर बनना चाहता है,
تو کیا پہلے سال کے اندر جب وہ فرسٹ پروف میں ہوتا ہے تو وہ آپریشن وغیرہ کر سکتا ہے وہ دماغ کے؟ نہیں، بالکل بھی نہیں تو پھر کب کرتا ہے وہ آپریشن؟ سر، جب اس قابل ہو جاتا ہے، اس کی ایجوکیشن اتنی ہو جائے اور اس کی جو ہے صلاحیت اس کے اندر اتنی آ جائے. بالکل. آپ اپنے بیٹے کو دیکھ لیں، بیٹی کو دیکھ لیں، 4-5 سال کا ہے لیکن آپ اس کی شادی نہیں کرتے. جیسے ہی وہ 20-22 سال کا یا 25 سال کا ہوتا ہے تو ہم اس کی شادی کے لیے تگودو شروع کر دیتے ہیں، یعنی کہ آپ وہ کوالیفائی کر گئے. ہماری آنکھیں جو ہے نا اس وقت کوالیفائی نہیں کرتی اللہ تعالیٰ کو دیکھنے کے لحاظ سے. واضح ہوگی نہیں بات؟ جی سمجھ آ گئی ہے کہ نہیں جی؟ جی سر. دیکھیے اب قیامت والے دن کیا ہوگا، وجوہ یومئذ ناظرہ الی ربہا ناظرہ. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ قیامت والے دن نگاہیں جو ہے نا چہرے تر و تازہ ہوں گے، اپنے رب کو دیکھ رہے ہوں گے. تو قیامت والے دن ان آنکھوں میں وہ سکت دے دی جائے گی جس سے اپنے رب کا دیدار کر سکے گی. جب ہم کوالیفائی کر جائیں گے. جی جی سر، میں ایک کوشچن کرنا چاہتی ہوں یہاں پہ. ترمذی کی جو روایت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خواب میں اللہ تعالیٰ کو دیکھا، مجھے اس کی سمجھ نہیں ہے. جی جی اچھا وہ دیکھیں اس کے اندر ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جو ہے نا وہ خواب میں دیکھنے کا ہے، اور وہ ہے دل کی آنکھ. ایک ہے دل کی آنکھ، ایک ہے دل کی آنکھ سے کسی چیز کو دیکھنا محسوس کرنا. وہ اما عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نفی کر رہی ہیں، یہ جو جسم کی آنکھ سے دیکھنے کی نفی ہے. دیکھیے ایک جسم کی آنکھ، انسانی آنکھ سر، اس حدیث میں تو انسانی آنکھ آتا ہے. جو ترمذی کی حدیث ہے نا، آپ جس کا حوالہ دے رہی ہیں وہ میرے پاس موجود ہے اس وقت. وہ یہ ہے کہ آپ نہیں میں بتا دوں آپ کو. نبی علیہ السلام کہتے ہیں مجھے نماز میں اونگ آ گئی، یہاں تک میں بھاری ہو گیا، اچانک دیکھتا ہوں کہ میرا رب جو ہے وہ خوبصورت ترین شکل میں میرے سامنے موجود ہے. یہ والی حدیث ہے جی. اور میں نے نبی علیہ السلام فرماتا ہے کہ میں نے اس کے پوروں کی ٹھنڈک اپنی دونوں چھاتیوں کے درمیان محسوس کی تو میرے لیے مالا اعلیٰ کی ہر چیز روشن ہو گئی. امام ترمذی نے اس کو بیان کیا ہے. ٹھیک ہے جی. تو امام ترمذی نے بیان کر کے جو بیان کیا تو یہ خواب والی بات ہے، بات بیداری کی ہو رہی ہے. سمجھ آ گئی؟ بات کس کی ہو رہی ہے؟ بیداری کی. آپ دیکھ سکتے ہیں جب آپ خواب میں ہوتے ہیں تو آپ کی آنکھیں بند ہوتی ہیں، بتائیں. جی سر. تو پھر آپ کس سے ذریعے دیکھ رہے ہوتے ہیں؟ دل سے، یعنی وہ خواب تو الہام کیے جا رہے ہوتے ہیں نا. نہیں میں وہ آپ سے سیدھا سوال ہے نا، سادہ سا. وہ آپ کے ذہن میں جو اشکال واضح ہو جائے گا. وہ دیکھیں آپ سوئے ہوئے، آنکھیں آپ کی بند ہیں، جو خواب میں آپ چیزیں دیکھ رہے ہیں وہ کس آنکھ سے دیکھ رہی ہیں؟ ظاہری بات ہے دنیا کی آنکھ سے دیکھ رہے ہیں نا. نہیں وہ تو آنکھ بند ہے آپ کی. پھر آپ دل سے، بصارت سے، یا میں الہام کیا جا رہا ہے جو دل میں اس کو محسوس کر رہے ہیں. میں کلیئر کر دیتا ہوں آپ کو. دیکھیں اس وقت آپ آنکھیں کھول بھی لیں نا، اگر آپ آنکھیں فل کھول بھی لیں تو آپ اپنے کسی رشتے دار جو امریکہ یا برطانیہ رہتے اس کو نہیں دیکھ سکتے. ٹھیک ہے کہ نہیں؟ کیا خیال ہے؟ جی. اچھا لیکن آپ یہ دیکھتے ہیں رات کو جب آپ آنکھیں بند کر کے سوتی ہے تو اکثر وہ امریکہ والا رشتے دار آپ کے خواب میں آ جاتے ہیں. ایسا ہے؟ جی سر ہوتا ہے. اس فرق کو کیسے واضح کریں گے؟ سر اسی لیے تو میں نے آپ سے سوال کیا، مجھے وضاحت سے سمجھا دیں. تو میں آپ سے اس لیے سوال کر رہا ہوں، سب کا فائدہ. اس کا مطلب ہے کہ جو اب ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ یا ترمذی والی حدیث حدیث تصور کیا جاتا ہے تو وہی خواب کا ذریعہ بنتا ہے. ہاں جی بالکل بالکل. یہ دیکھیں کسی میں کوئی اختلاف نہیں ہے. ابن عباس فرما رہے ہیں دل کی آنکھ سے دیکھنا، اور اما عائشہ نفی کر رہی ہیں جسم کی آنکھ سے دیکھنے کی، کہ جسم کی آنکھ سے نہیں دیکھا جاتا. تو دونوں میں کوئی اختلاف نہیں ہے. ٹھیک ہے جی. دل کی آنکھ جیسے آپ سوئے ہوئے دیکھ سکتے ہیں کسی چیز کو، حالانکہ وہ آپ کے سامنے بالکل موجود نہیں ہوتی. اس کے باوجود آپ یہ بھی دیکھتے ہیں کہ آپ کے جسم کو تکلیف پہنچ رہی ہوتی، بعض اوقات آپ کو مار پڑ رہی ہوتی، جب آپ اٹھتے ہیں تو آپ کے جسم پہ کوئی نشان نہیں ہوتا. اب اس کی کیا وجہ ہے؟ یہ وہ خواب کی کیفیت تو علیحدہ ہے نا جی. تو دنیا میں کوئی آنکھ اس کا ادراک نہیں کر سکتی ہوتی تو موسیٰ علیہ السلام کی آنکھ کر جاتی، لیکن وہ بھی زمین میں گر پڑے اور انہوں نے اٹھ کر کیا کہا ہے؟ انی تبت، یا اللہ میں معافی مانگتا ہوں، انا اول المومنین، میں پہلا ایمان والا ہوں جو اس پہ ایمان رکھتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ تجھے نہیں دیکھا جاتا. جی سر. تو یہ اس کا مطلب یہ کہ خواب کی کیفیت الگ ہوگی جو تھی جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بیان کیا. کیا چیز؟ جو خواب کی کیفیت ہے وہ الگ تھی جس کا ذکر کیا گیا ہے یہ ترمذی میں. وہ خواب کی کیفیت الگ تھی، وہ صحیح ترمذی موجود. میں نا آپ کو گروپ کے اندر بھیج دوں گا انشاءاللہ، مجھے یاد کرا دیجیے، میں بھیج دوں گا. پھر آپ کو نا اس سے اشکال آپ کے دور ہو جائے گے، جو تھوڑے بہت ہیں وہ پڑھ لیں گے. جی سر. جی سر انشاءاللہ. سر میرا کوشچن ہے سر،
اگر نبی وسلم نے خواب میں بھی دیکھا ہے تو اللہ تعالیٰ کو صحیح دیکھا ہوگا نا، کیونکہ انبیاء کرام کے خواب تو سچ ہوتے ہیں. بالکل بالکل سچ ہوتے ہیں، بالکل کوئی شک نہیں. لیکن بات بلا گیا، بات سے اتنے ہے کہ جسم کی آنکھ سے دیکھنا ایک ہے، جسم کی آنکھ بیداری میں فرق. یہ دیکھیں بیداری نہ ہو، آپ بیدار نہیں ہیں، آپ سوئے ہوئے ہیں تو آپ کئی چیزیں دیکھ لیتے ہیں، حالانکہ آپ بیدار نہیں ہیں. تو اللہ تعالیٰ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا خواب بالکل سچا ہے، اس میں کوئی شک والی بات نہیں. بات اس وقت وہ یہ ہوتی کہ بیداری کی حالت میں جسمانی آنکھ کے ساتھ اللہ کو دیکھنا یہ ممکن نہیں ہے، اور عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس بات کو بیان کر رہی. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. تو اب یہ کلاس لیکچر آپ کا تقریباً مکمل ہو گیا ہے.